अलसऊदी उर्दू सर्विस की जानिब से फैसल बिन तलहा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलामु अलैकुम। खूबसूरत ज़बान अल्लाह पाक का अजीम अतिया है। किसी के रंज व गम के खौफ से हज़ार बार सोचना रहमत है। लोगों के इख्तिलाफ को नज़र में रखना एक दानाई है। ए अल्लाह हमें आसान बना दे और हमारी ज़ुबानों को हल्का कर दे, जो सिर्फ खूबसूरत बातें करें। आमीन। सबसे पहले पाकिस्तान का आइन 2 मरतबा पामाल करने वाले फौजी हुक्मरान जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ अपना आखिरी वक्त पाकिस्तान में न गुजार सके। 7 फरवरी को कराची में इनकी आला फौजी एजाज़ के साथ तदफीन हमें बहुत कुछ सोचने और समझने का मौका दे रही है। इस तदफीन में पहला सबक तो ये है कि जर्नेल हमेशा जर्नेल के साथ खड़ा होता है, खाह अदालत ने इसे कदार ही क्यों ना करार दिया हो। सियासतदान अक्सर औकात सियासतदान के साथ खड़ा नहीं होता और इसीलिए पाकिस्तान में फौज को पार्लिमान से ज़्यादा मजबूत इदारा समझा जाता है। जब 2019 में एक खुसूसी अदालत ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को आइन से गद्दारी के इल्ज़ाम में मौत की सज़ा सुनाई तो इमरान खान वज़ीर आज़म और जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ थे। वो दिन पाकिस्तान के मीडिया पर शदीद दबाव का दिन था। इमरान खान की काबीना के वज़रा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुशर्रफ को सज़ा सुनाने वाले जज वक़ार सेठ के खिलाफ इंतहाई तज़हीक आमेज़ अल्फाज इस्तेमाल किए और सज़ा को मुस्तरद कर दिया। वो मुशर्रफ जिसने 2007 में इमरजेंसी लगाकर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों को घरों पर कैद कर दिया था, उसी मुशर्रफ को पाकिस्तान की अदलिया से रिलीफ मिल गया। आइन शकनी की सज़ा सुनाने वाले जज के पीछे ना पार्लिमान खड़ी हुई ना अदलिया खड़ी हुई। मुशर्रफ की तदफीन में MQM पाकिस्तान की क़यादत की शिरकत काबिल फ़हम है क्योंकि ये जमात तवील अरसा तक मुशर्रफ हुकूमत में शामिल रही। इस तदफीन में तहरीक इंसाफ के फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल समेत दीगर कई रहनुमाओं की शिरकत बड़ी काबिल गौर है। मैं 12 मई 2007 का दिन नहीं भूल सकता। इस दिन कराची में MQM वाले मुशर्रफ हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर निकलने वालों को गोलियां मार रहे थे और इमरान खान इस्लामाबाद में जियो न्यूज़ की लाइव ट्रांसमिशन में मेरे सामने बैठकर मुशर्रफ को एक दहशतगर्द करार दे रहे थे। इस दिन खान साहिब ने जियो के ज़रिए बहुत मकबूलियत हासिल की, लेकिन इस मकबूलियत की कीमत मैंने और जियो ने पाबंदियों की सूरत में अदा की। कुछ नादान आज मुशर्रफ को आज़ाद मीडिया का बानी करार देते हैं। ये दावा एक ढकोसला है। मुशर्रफ दौर में मुझ समेत कई सहाफ़ियों पर पाबंदियां तारीख़ का हिस्सा हैं और यही वो दौर था जब अमरीकी ड्रोन हमलों का भांडा फोड़ने पर शुमाली वज़ीरिस्तान के सहाफ़ी हयात अल्लाह खान को अगवा करके शहीद किया गया। उसी अहद सितम में एक सहाफ़ी शकील तराबी पर दबाव डालने के लिए इनके बच्चों के स्कूल में घुसकर इन्हें मारा गया, और जब मैंने इस पर एहतिजाज किया तो जालिम लोग मेरे बच्चों के पीछे इनके स्कूल पहुंच गए। जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की वफ़ात के बाद में इनके बारे में तलख़ नवाई से गुरेज करता रहा, लेकिन वो हमारी तारीख़ का हिस्सा हैं और पार्लिमान के ऐवान बाला में इनके लिए दाए मुग़फ़रत पर जो गर्मा गर्मी हुई वो ये तकाज़ा करती है कि मौसूफ के जसद खाकी को कौमी परचम में लपेट कर दफन करने वाले सोचें कि ऐसा क्यों हुआ। जनरल बाजवा ने अपने कमाल फैज़ से मुशर्रफ को सुनाई जाने वाली सज़ा को तो गैर मौसर करा दिया, लेकिन अकबर बगटी और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल की वजह से मुशर्रफ के खिलाफ फैलने वाली नफरत को ख़त्म ना कर सके। मेरी मुशर्रफ से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं थी। मैं इन चंद सहाफ़ियों में शामिल था जिन्हें मौसूफ ने जनवरी 1999 में कारगिल ऑपरेशन के बारे में बरीफ किया और सिर्फ 3 दिन में कश्मीर को आज़ाद कराने का अज़्म ज़ाहिर किया। बदज़ां ये कारगिल ऑपरेशन कश्मीर की तहरीक आज़ादी पर दहशत गर्दी का लेबल लगाने का बाइस बना और फिर ये 12 अक्टूबर 1999 की फ़ौजी बगावत का बाइस भी बना।
میرا اختلاف اس وقت شروع ہوا جب میں نے ہائی جیکنگ کیس میں نواز شریف کو سزائے موت دینے کی مخالفت کی۔ نواب اکبر بگٹی ابھی حیات تھے اور مجھے ان کے خلاف آپریشن کی لائیو کوریج کے منصوبے کا حصہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ انکار کے بعد سنگین نتائج سے بچنے کے لیے مجھے کچھ دنوں کے لیے بیرون ملک جانا پڑا۔ مشرف کے ایک قریبی ساتھی جو آج کل تحریک انصاف میں ہیں، انہوں نے مجھے بتا دیا کہ اس نے کچھ صحافیوں کو خریدنے کا حکم دیا ہے اور تم بھی ان میں شامل ہو۔ دوسروں کا تو پتہ نہیں، لیکن مجھے جسٹس افتخار چودھری کے خلاف صرف ایک پروگرام کرنے کے 15 کروڑ روپے کی پیشکش کی گئی۔ جب معذرت کی تو کہا گیا کہ ہمیں گولی مارنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ایک ٹریفک حادثہ کافی ہوگا۔ مشرف کو کشمیری لیڈر سید علی گیلانی اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے ساتھ میرے تعلقات بہت برے لگتے تھے۔ فرمایا کرتے میرا ہر دشمن تمہارا دوست کیوں ہے؟ میں عرض کرتا کہ میں صحافی ہوں، مجھے سب سے رابطہ رکھنا پڑتا ہے، یہاں تک کہ اسامہ بن لادن سے بھی ملاقات کرنی پڑتی ہے۔ ایک دفعہ انہوں نے سختی سے تاکید کی کہ میری ڈاکٹر قدیر سے ملاقات نہ ہونے پائے۔ وجہ یہ تھی کہ ڈاکٹر صاحب نے ایک دفعہ مجھے کہوٹہ ریسرچ لیبارٹریز میں بلایا اور اپنے دفتر میں بیٹھ کر مشرف کے بارے میں ایسی باتیں کیں جس کے بعد نہ صرف ان کے لیے بلکہ میرے لیے بھی خطرات بڑھ گئے۔ رہی صحیح کسر میر ظفر اللہ خان جمالی نے نکال دی۔ انہوں نے مجھے بتا دیا کہ ڈاکٹر قدیر کو امریکہ کے حوالے کرنے کا فیصلہ ہو چکا، لیکن میں نے انکار کر دیا ہے، لہذا میری چھٹی ہونے والی ہے۔ اس معاملے پر کچھ کہنا اور لکھنا آج بھی بہت مشکل ہے، لیکن جبار مرزا صاحب نے اپنی کتاب آخری بڑا آدمی میں بہت سے حقائق لکھ ڈالے ہیں۔ لکھتے ہیں کہ مئی 1999 کے کارگل آپریشن کے دوران جنرل پرویز مشرف نے ڈاکٹر قدیر سے کہا کہ ہمیں فوری طور پر شمالی کوریا سے چھوٹے فاصلے تک مار کرنے والے میزائل لا کر دیں۔ ڈاکٹر صاحب نے جنرل افتخار شاہ، سابق گورنر خیبر پختونخوا، کو ساتھ لیا اور شمالی کوریا چلے گئے اور 200 میزائل لے آئے۔ اس دوران کارگل کی جنگ بند ہو گئی تو مشرف نے ڈاکٹر قدیر سے کہا کہ ہمیں میزائلوں کی ضرورت نہیں رہی، آپ یہ میزائل واپس کر دیں، ہم رقم ادا نہیں کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ریاستوں کے لین دین میں ایسا نہیں ہوتا، قوموں کا کردار بہت اہم ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے یہ بات حکومت وقت کو بتا دی، جس پر مشرف ان سے سخت ناراض ہو گئے۔ جبار مرزا نے پاکستان ٹیلی ویژن پر ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے زبردستی دلوائے گئے ایک بیان کا پورا پس منظر لکھ دیا ہے۔ یہ وہ دن تھا جب ناانصافی اور احسان فراموشی بھی اپنا منہ چھپاتی پھر رہی تھی۔ محسن پاکستان سے زبردستی ایک اعتراف جرم کروانے کے منصوبے پر عمل درآمد کی ذمہ داری اس وقت کے وزیر اطلاعات شیخ رشید احمد اور وزارت اطلاعات کے اہم افسروں کو دی گئی، اور شیخ صاحب نے یہ کام کر کے مشرف سے شاباشی حاصل کی۔ پاکستان کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ اس ملک کو ایٹمی طاقت بنانے والا سائنسدان ولن بنا دیا گیا، اور 2 دفعہ آئین توڑنے والا جرنیل آج بھی جنرل باجوہ کا ہیرو ہے۔ اس المیے کے پیچھے وہ نفرتیں انگرائیاں لیتی نظر آتی ہیں جو ریاست اور عوام میں فاصلے بڑھا رہی ہیں۔ مشرف نے اپنی کتاب ان دی لائن آف فائر میں پاکستان کے آئین کو ناقص قرار دیا اور کہا کہ نیا آئین تو بن سکتا ہے، نیا ملک نہیں بن سکتا، اس لیے ملک بچایا جائے۔ مشرف صاحب چلے گئے، لیکن ان کی یہ سوچ آج بھی زندہ ہے، حالانکہ سچ یہ ہے کہ ملک کی بقا آئین کی بالادستی سے مشروط ہے۔ جو آئین سے وفادار نہیں، وہ پاکستان کی بقا کے لیے خطرہ ہے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔ ایسی اور بہت سی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک بھی کریں۔ شکریہ۔ اب آپ سے اپنا فیصل بن طلحہ اجازت چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔ اللہ حافظ۔